बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफिस से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारी अज़ो, आइएगा आज बहुत ही अहम मसला है, और वो मसला ये है कि मियाँ बीवी हम बिस्तरी के करने के फ़ौरन ही बाद सहरी कर लें तो क्या उनका रोज़ा हो जाएगा? या कोई मेरे भाई को नाइट फेल हुआ है, या मुस्तज़नी की है, या इहतिलाम वगैरह हुआ है, तो उनके लिए गुस्ल करना फ़र्ज़ है, ज़रूरी है कि वो उसके बगैर रोज़ा रख सकते हैं? ये वीडियो। और जो मेरी बहनें हैज़ निफास वाली हैं, उनके लिए क्या हुक्म है, आइएगा वाज़ेह तौर से आप समाअत करेंगे। प्यारी अज़ो, आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत हो रमज़ान शरीफ का प्यारा प्यारा महीना जो हम सब के दरमियान आने वाला है। कुछ ही चंद दिन बाकी बचे हैं, तो इंशाल्लाह हम उस बरकत वाले महीने में, रहमतों वाले महीने में एंट्री करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है उस सब के लिए ये महीना मुबारक हो, इस महीने हम ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करें और रोज़े रखने की भी तौफीक हो। प्यारी अज़्ज़ो, आइएगा रोज़े के लिए हमें कौन कौन सी तैयारी करनी है ये तो आप समाअत ही करेंगे, लेकिन आइएगा एक बात भूल रही हैं, वो उन्हें मुझे आगाह करना है। तो आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो पर मुकम्मल बने रहिएगा, क्योंकि रोज़े हर मर्द औरत पर रखना फ़र्ज है। चंद करीब करीब रोज़े करीब हैं, तो इन चंद दिनों में रोज़े रखने आप अपने, और वो रोज़े पूरे कर लें, तो उन्हें चाहिए कि ये रोज़े ज़रूर रखें। अब आइएगा रमज़ान शरीफ, प्यारी अज़्ज़ो, एक और आपको अमल बता दूं कि अगर आप पूरी साल अपने घर में बरकतें चाहते हैं, तो जैसे ही रमज़ान शरीफ का चांद नजर आए उसके फौरन ही बाद आपको एक काम जरूर करना है, और वो ये कि आप सूरे फतह यानी कि 26वें पारे में है, एक मर्तबा जरूर पढ़ें सूरे फतह और सूरह यासीन शरीफ और 100 मरतबा दुरूद शरीफ। इंशाल्लाह जो दुआ मांगोगे वो भी कबूल होगी चांद देखने के बाद, और 1 साल तक तुम्हारे रिस्क में बरकत होगी। तो ये छोटा सा अमल जो मुझे याद आ गया, जो मैंने आपको बताना चाहा। अब आइएगा वो जो मेरे भाई कहते हैं कि उन्हें नाइट फॉल हो जाता है इशा की नमाज के फौरन ही बाद, जैसे बिस्तर पे सो और आंख खुली तो उनके कपड़े बिल्कुल नापाक हो जाते हैं, या एहतलाम हो जाता है, या नाइट फॉल हो जाता है, या फिर मुस्तज़नी कर लेते हैं मजबूरी में आकर, या कोई उनका शौक हो, तो उस वक्त तो उनके रोजे वो कज़ा हो जाते हैं। क्या वो छोड़ सकते हैं? या इस हालत में उनकी शहरी हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। उन लोगों के लिए हुक्म है कि वो हाथ अपने साफ करके धो लें और कुल्ली गरारा कर लें, फिर रोजा रखें और सुबह को फजर से पहले पहले वो गुस्ल कर लें। लेकिन हाँ, याद रखें, जो मेरी बहनें पीरियड से हैं, हैज से हैं, निफास से हैं, उन्हें पीरियड आ रहे हैं और अब ब्लड आना बंद हो गया, तो वो चाहती हैं, मेरी बहनें अक्सर करती हैं ये, कि सुबह को हम नहाएंगे, अब हम सहरी कर लें। तो उनके लिए हुक्म है शरीयत में कि वो रोजा न रखें जब तक गुस्ल ना कर लें, जब तक वो नहा ना ले, उससे पहले वो सहरी नहीं करें। और वो मेरे भाई भी समाअत कर लें, जो मियाँ बीबी से हम बिस्तरी करते हैं, मुलाकात करते हैं, तो उस वक्त वो सहरी कर लेते हैं, तो उनका रोजा हो जाएगा, बिल्कुल उनका रोजा हो जाएगा। उनके लिए शरीयत ये हुक्म देती है कि मियाँ बीबी ने मुलाकात की तो उन्हें चाहिए कि वो फौरन कुल्ला कर लें, अपने आप को साफ पाक कर लें पानी से, और फिर उसके बाद शहरी करें, और शहरी के फौरन ही बाद अजान हो, अजान के बाद फौरन गुस्ल करें। यहाँ पर गुनाह करेंगे अगर उन्होंने फजर की नमाज भी छोड़ दी, जोहर की भी छोड़ दी, असर की भी छोड़ दी, और रोजा है उनका, तो रोजा तो उनका होगा, लेकिन उन पर गुनाह ये पड़ेगा कि जो उन्होंने नमाजें छोड़ी हैं, तो उन्हें चाहिए कि फजर के फौरन बाद वो गुस्ल कर लें। सहरी खाने का हुक्म है, लेकिन नमाज छोड़ने का हुक्म नहीं है, वो फर्ज है। आप चाहें कि आप किसी काम में निकल गए और फिर आपको टाइम न मिला गुस्ल करने का, आप दोपहर को आ रहे हैं, शाम को आ रहे हैं, तो आपको चाहिए कि फजर में ही, शहरी खाने से बाद में ही, अजान से बाद में या अजान से पहले आप गुस्ल कर लें, ताकि पाक रहें और आपकी कोई नमाज कज़ा ना हो। लेकिन पीरियड हैज वालों के लिए ये हुक्म है कि वो नापाकी दूर होने के बाद, यानी जब तक वो गुस्ल ना कर लें, नहा लें, वो सहरी ना करें, ये हुक्म है। अब आइएगा वो मेरी बहनें भी समझ लें कि तराबियों में, मेरी बहनें एक बात और वजाहत कर दूं इसकी, कि जो जैसे ही रमजान शरीफ आते हैं तो हमें नमाजों की पाबंदी कर लेते हैं, और कम से कम हम 12 रकात या 10 रकात या 8 रकात तराबी पढ़ते हैं। हुक्म तो यह है कि 20 रकात तराबी पढ़ना, और मर्द औरत के लिए ये सुन्नत मुअक्कदा है, इसे पढ़ना बहुत जरूरी है। कोई ये कहे कि ना पढ़ेंगे तो कोई सब जरूरी नहीं है, नहीं, आपको पढ़ना जरूरी है। तराबी जरूर पढ़ें, क्योंकि तराबी
زیادہ عبادت لکھی جاتی ہے، زیادہ سجدے ہوں گے، زیادہ قیام ہوں گے، اسی لیے یہ 20 رکعت تراویح رکھی گئی ہیں، اور یہ سنت موقدہ ہے ہر مرد و عورت کے لیے۔ اب یہ معاف نہیں ہے کہ آپ چھوڑ دیں، نہیں، مردوں کے لیے بستی میں ایک مسجد ہے تو وہاں پر قرآن سنانا فرض ہے، ایک نے بھی قرآن سنایا اور ایک نے بھی تراویح پڑھ لی تو سب وری ہو گئے، اور جماعت کے ساتھ زیادہ سے زیادہ پڑھیں تو اور اعلیٰ ثواب ہے۔ لیکن عورتوں کے لیے بھی حکم ہے کہ وہ نماز پڑھیں تراویح کی، رات کو 12 رکعت نماز پڑھیں، 4 سنت 4 فرض 2 رکعت 2 سنت 2 نفل، اس کے بعد بیچ میں آپ کو تراویح پڑھنی ہے، تراویح کی نیت بھی انشاءاللہ میں واضح طور سے بیان کروں گی، اور اس کی تراویح کی سورہ جو تراویح کی جو دعا ہے وہ بھی میں آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گی اس کے نیکسٹ ویڈیو میں رمضان شریف سے پہلے۔ تو پیاری عزیزو، تو یہ آپ کو تراویح ضرور پڑھنی ہے، اور میں آپ سے کہوں کہ آپ بالکل چند دن واقعی بچے ہیں، آپ کو چاہیے کہ آپ رمضان رکھنے کی عادت بنا لیں، اس طرح کہ اگر آپ کھانا کھائیں تو تھوڑا لیٹ کھائیں، پانی پییں تو تھوڑی دیر بعد کھائیں، کتنی آپ کو پیاس لگے تو 10-15 منٹ کھینچ کر پئیں۔ اسی طرح اگر آپ کو کوئی حاجت ہے، آپ بیڑی پیتے ہیں، سگریٹ پیتے ہیں، کوئی بھی ایسی چیزیں کھاتے ہیں جو آپ کی روزمرہ کی زندگی میں شامل ہیں، تو آپ اسے تھوڑا کنٹرول کریں اور دیر سے ہی کھائیں۔ یہ رمضان رکھنے کی عادت بنے گی آپ کے اندر۔ آپ نمازوں کی پابندی کرنا شروع کر دیں، رات کو نفل نماز پڑھیں، تہجد پڑھنا شروع کر دیں، کم سے کم رمضان شریف کی اس طرح تیاری کریں تاکہ رمضان میں آنے کے بعد ہماری عادت بن جائے۔ جب عادت ہوگی تو آپ کو کوئی مشکل نہیں آگی۔ اور یاد رکھیں بہنیں، قرآن پاک جب رمضان شریف آتے ہیں نا تو میرے بھائی میری بہنیں بڑی قرآن پڑھتے ہیں، کسی نے 2 پڑھ دیے، کسی نے 4 پڑھ دیے، کسی نے 5، بعض تو 10 پڑھتے ہیں۔ تو یاد رکھیں قرآن کو صحیح تلفظ و مخارج کے ساتھ ادا کرنا، پڑھنا صحیح کہلاتا ہے، نہ کہ یہی کہ آپ پڑھے جا رہے ہیں اتنی جلدی پڑھنے، جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم تری کیف فعل ربک باصحاب الفیل، اتنی جلدی نہیں، بلکہ اتنی جلدی بسم اللہ الرحمن الرحیم الم تری کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل۔ میں نے آپ کو اس طرح بتایا، یہ بھی بہت جلدی ہے، لیکن آپ اتنی جلدی نہ پڑھیں کہ آپ کے 10 قرآن ہو جائیں۔ دیکھیں رمضان شریف میں ایک ایک حرف پر 70 نیکیاں ملتی ہیں، 70۔ اب الف ایک حرف ہے، لیکن اس الف میں اور بھی حرف ہے، تو الف کے جتنے حرف لکھنے مانگے اتنی نیکیاں ملیں گی ہمیں ڈبل کر کے رمضان شریف میں۔ تو ہمیں ایک ہی کلمہ پڑھیں، جیسے الف لام میم، اب کتنے کلمے اس کے اندر ہوں گے لکھنے میں، اور بولنے میں صرف 3 حرف ہیں، اور اس کے جو مد ہیں اسے کھینچنے میں ملیں گے۔ تو تھوڑا پڑھیں آپ قرآن پاک، لیکن صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھیں، ٹھہر کر پڑھیں، وقف کی رعایت کر کے پڑھیں۔ اس طرح نہیں ہے کہ بس پڑھی جا رہی ہے، سمجھ نہیں رہی ہے، قرآن پاک کو سوچ سمجھ کر ٹھہر کر، اور ہو سکتا ہے تو ترجمے کے ساتھ پڑھیں۔ اگر آپ اردو پڑھ بھی ہیں تو ترجمے کے ساتھ پڑھیں گی تو اردو میں ترجمہ نیچے کو لکھ کر آتا ہے، اور ایک ایک آیت کا ترجمہ کریں پھر پڑھیں۔ عبادت سے متعلق جو غرض ہے عبادت کرنا ہے، نہ کہ یہ کہ ہمارا نام ہو جائے کہ ہم نے 5 قرآن پڑھ دیے، ہم نے 10 پڑھ دیے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ خیال رہے کہ ان باتوں کو نظر انداز نہ کریں، بلکہ اسی پر آپ ایگری کریں کہ یہی ہمارا طریقہ ہوگا جو میں نے ابھی آپ کو بتایا۔ تو پیاری عزیزو، رمضان شریف سے پہلے اگر آپ کو دن ملے ہیں 2 یا 3 دن، تو آپ یہ روزے بھی رکھیں تاکہ رمضان اور یہ جو نفلی روزے ہیں اس سے آپ فوراً ملا لیں اور آپ کو رمضان شریف رکھنے میں مزہ آئے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سمجھ گئے۔ اور ایک بات اور کرتی ہوں تو اس وقت کھاتی پیتی رہتی ہیں، اذان ہوتی ہے، حکم ہے یہ کہ جب شہری کا وقت ہو شروع اور جب وہ شہری کا وقت ختم تو جب تک کھائے تو تب تک کھانا کھانا چاہیے۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں، میری بہنیں کیا کرتی ہیں کہ جب اذان ہوتی ہے اور آنکھ نہیں کھلی کسی وجہ سے، تو اذان ہوتی جلدی کھاتی پیتی ہیں، تو اس وقت آپ روزہ رکھیں تو بغیر شہری کا رکھیں، لیکن شہری نہ کھائیں، کیونکہ اذان تبھی ہوتی ہے جب شہری کا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہ آپ ضرور خیال رکھیں، شہری نہیں کھانی ہے جب اذان ہو، اذان سے پہلے کھا لیں، اور اذان کا جیسے ہی آواز آئی فوراً آپ کھانا پینا بند کر دیں۔ اور اگر آپ کی آنکھ کھلی اسی وقت تو آپ صرف اپنے من سے دل سے یقین کر لیں کہ میرا روزہ ہے، انشاءاللہ آپ کا روزہ ہو جائے گا۔ سحری کھانا بہت ضروری ہے، سنت ہے، اور یہ برکتیں ملتی ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سمجھ گئے ہوں، تو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔